अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिगरी। आईन पाकिस्तान में इख्तियारात की तकसीम का तस्वर बड़ा वाज़ेह है, यानी कि ट्राइकोटमी ऑफ पावर्स, मुकन्नना, अदलिया और एग्जीक्यूटिव, इन तीनों की ताकत अलहदा अलहदा बताई गई है। लेकिन अफसोसनाक बात यह है कि जो भी हुकूमत आती है उसकी कोशिश होती है कि हर जगह पे उसका अपना पसंदीदा बंदा हो। पाकिस्तान में एक लिखा हुआ आइन मौजूद है, 50 साल भी हम उसके सेलिब्रेट कर चुके हैं और उसकी रूह से आइन सुप्रीम है, जो आइन कहेगा वही होगा। मगर यहां पर बयानिया ये पेश किया जाता है कि पार्लियामान सुप्रीम है, लिहाजा वो जो चाहे कानून साजी या फिर आइन में तरमीम करे। अगर पार्लियामेंट में नंबर्स ना भी हों तो वो कानून साजी करे और आइन में तरमीम कर सके, और कोशिशें भी की जाती हैं, और वो भी ऐसी तरमीम जिसका हुकूमती इत्तेहादियों तो क्या खुद हुकूमती जमात के मेंबर्स को भी पता ना हो। वजीर कानून जनाब आजम नजीर तारड़ साहब का यही जुमला इस तरमीम की हकीकत बताने के लिए काफी है कि मुझे मुसव्वदे की कॉपी मिल गई है। साइड में तारड़ साहब, आजम साहब, मुसव्वदा मिला जी आपको? अच्छा, आपको मिल गई है। इस आईनी तरमीम में दिलचस्प बात यह है कि इसको आखिरी वक्त तक छुपा कर रखा गया। यूं तो आज हुकूमती रहनुमा बड़ी आजिजी के साथ कह रहे हैं कि यह तरमीम बहुत बेहतर है, कौम के लिए बड़ा अच्छा इकदाम है, अवामी मफाद में है, लेकिन हकीकत यह है कि कल तक किसी को पता ही नहीं था कि इस तरमीम में क्या है, और हुकूमत किसी न किसी तरह यह तरमीम मंजूर करवाना चाहती थी। इसके लिए पहले इजलास सुबह 11 बजे रखा गया, फिर शाम 4 बजे रखा गया, 4 से 7 बजे, और फिर रात 11 बजे इजलास शुरू हुआ। पूरा दिन ये तमाशा लगा रहा, मेंबरान को पार्लियामेंट से बाहर नहीं जाने दिया गया। अब जबकि ये मुसव्वदा सामने आ गया है तो मालूम होता है कि ये क्यों छुपाया जा रहा था, और शायद इसकी एक वजह ये भी जरूर है जो जमीयत उलमा इस्लाम के मरकजी रहनुमा मौलाना अब्दुल गफूर रैदी साहब ने पेश की। क्या कहा, आइए आपको सुनवाते हैं। कम से कम 1 महीना तो चाहिए। तब तक तो काजी फायद सारे रिटायर हो जाएंगे, तो होने दो, क्या फर्क पड़ता है। अदलिया किसी भी तरह हुकूमत के मातहत इदारा नहीं है कि तकर्रुर और तबादलों का इख्तियार किसी पार्लियामानी कमेटी के सुपुर्द कर दिया जाए। ऐसे इकदाम से तो अदलिया सियासत का शिकार होगी। हर मुंसिफ की ये कोशिश होगी कि सरकार की खुशनुदी हासिल की जाए ताकि अपनी मर्जी के ट्रांसफर, पोस्टिंग्स वगैरह वो भी मिल सके। इस मुजवजा आईनी तरमीमी बिल के चीदा चीदा नुकात क्या हैं, आइए आपको बताते हैं। आइन के आर्टिकल 63A में तरमीम की तजवीज की गई है। नई तरमीम के मुताबिक 63A के तहत पार्लियामानी पार्टी की हिदायत के खिलाफ वोट देने वाला असेंबली रुकनियत तो खो देगा, मगर उसके वोट को शुमार किया जाएगा, यानी एक मरतबा फिर से हॉर्स ट्रेडिंग या फ्लोर क्रॉसिंग की इजाजत होगी। आर्टिकल 17 में तरमीम के जरिए सुप्रीम कोर्ट की जगह वफाकी आईनी अदालत शामिल करने की तरमीम की तजवीज शामिल है। आर्टिकल 175A के तहत जजेस की तकर्रुरी के तरीकेकार में भी तरमीम करने की तजवीज शामिल है, जिसके तहत कौमी असेंबली की कमेटी 3 सीनियर तरीन जजेस में से चीफ जस्टिस की तकर्रुरी के लिए नाम कौमी असेंबली की कमेटी वजीर आजम को सिफारिश करेगी। ताहम वफाकी आईनी अदालत के पहले चीफ जस्टिस की तकर्रुरी सदर पाकिस्तान वजीर आजम की तजवीज पर करेंगे, जबकि वफाकी आईनी अदालत के जजेस की तकर्रुरी सदर मुमलिकत चीफ जस्टिस की मशावरत से करेंगे। वफाकी आईनी अदालत के जज की रिटायरमेंट की उम्र 68 ईयर्स होगी। आईनी तरमीमी बिल में हाई कोर्ट से सुमोटो लेने का इख्तियार वापस लेने और हाई कोर्ट के जजेस की एक हाई कोर्ट से दूसरी हाई कोर्ट तबादले की तजवीज भी शामिल है। मुसव्वदे के मुताबिक सर्विसेज चीफ की तकर्रुरी और एक्सटेंशन के हवाले से आर्मी एक्ट में की गई तरमीम को आईनी तहफ़्फ़ुज़ हासिल होगा, और इस मुताल्लिका कानून में तरमीम उस वक्त तक मुमकिन नहीं होगी जब तक आइन में दोबारा तरमीम ना कर ली जाए। आइन के आर्टिकल 243 में एक नई शिक नंबर 5 के इजाफे की तजवीज की गई है, जिसके मुताबिक आर्मी चीफ, एयर चीफ और नेवल चीफ की तकर्रुरी, रीअपॉइंटमेंट, एक्सटेंशन, सर्विस लिमिट की मुद्दत, रिटायरमेंट और बरतरफी को आर्मी एक्ट, आर्म फोर्सेस कवानीन के ताबे कर दिया जाए। आईनी तरमीम के जरिए 4th शेड्यूल में तरमीम के जरिए कैंटोनमेंट एरियाज में आर्म्ड फोर्सेस को टैक्सेस, टोल्स या दीगर सर्विसेज के चार्जेस लगाने का भी इख्तियार देने की तजवीज शामिल है। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी से कल रात जब आईनी तरमीम के हवाले से सवाल किया गया तो उनका कहना था कि आप सबको यौम जमहूरियत मुबारक हो। क्या फिर करने जा रहे हैं, थोड़ा सा बता दें आप। आपको डेमोक्रेसी डे मुबारक। और फिर जब आज सुबह हुई तो ऐसा मालूम हुआ कि हुकूमत का आईनी तरमीम लाने का ख्वाब चकनाचूर हो चुका है। साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ साहब तो पहले ही जाती उम्रा रवाना हो चुके थे, मगर नून लीगी सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब की गुफ्तगू ने वाजे कर दिया कि हुकूमत फिलहाल आईनी तरमीम से पीछे हट रही है। सिद्दीकी साहब का क्या कहना था, आइए आपको सुनवाते हैं।
قومی اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے وزیر دفاع جناب خواجہ آصف صاحب نے کہا کہ 2006 میں نواز شریف صاحب اور بے نظیر بھٹو شہید نے میثاق جمہوریت پر دستخط کیے. آئینی عدالت کا قیام چارٹر آف ڈیموکریسی میں شامل تھا. ہم نے کوشش کر رہے ہیں کہ ان کو انفورس کر دیا جائے اور جس سپرٹ کے اندر بے نظیر بھٹو شہید نے، نواز شریف نے اور باقی لیڈران نے جو اس ڈاکیومنٹ پہ سائن کیے تھے، اس کی سپرٹ کو ریوائیو کیا جا سکے. اگر آئینی عدالت کے متعلق اس میں ایک سجیشن ہے اس ڈاکیومنٹ میں، تو وہ بھی سی او ڈی کا حصہ ہے. اور کیا ہی بات ہوتی ویسے چارٹر آف ڈیموکریسی ایک اپنی ٹرو سپرٹ کے مطابق اس کو امپلیمنٹ کیا جاتا. آزاد سینیٹر فیصل واوڈا صاحب کا ذکر کریں جو مجوزہ آئینی ترمیم کو گزشتہ روز پاس نہ کروا سکنے پر حکومتی کارکردگی پہ نہ جانے کیوں بڑے برہم نظر آئے. ایک صحافی نے جب سوال کیا تو انہوں نے جواب میں کیا کہا، آئیے سنیں. بتائیں گے انشاءاللہ گورنمنٹ کے لوگ نکالنے والے ان سے پوچھیں. لیکن یہ حکومت کی آپ کیا سمجھتے ہیں ترامیم جو ہو نہیں سکی اتنا 2 دن ہلچل رہی اور پھر کیا ہوا؟ نااہل اور نکموں سے آپ یہی ایکسپیکٹ کرتے ہیں. مجوزہ آئینی ترمیم کو لے کر حکومت کبھی عوامی مفاد تو کبھی میثاق جمہوریت کے پیچھے چھپنے کی کوشش کرتی نظر آ رہی ہے. وزیر دفاع جس میثاق جمہوریت کے سائے میں یہ آئینی ترامیم لانا چاہتے ہیں، اسی میثاق جمہوریت کے دوسرے فریق پیپلز پارٹی حکومت سے متفق نظر نہیں آتی. پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما نوید قمر صاحب کا قومی اسمبلی میں کہنا تھا کہ مسودے کے جو مندرجات سامنے آ رہے ہیں ان میں کئی نکات ایسے ہیں جن پر ہمیں بھی اعتراض ہے. یہ جو ڈرافٹ اس وقت سرکولیٹ کر رہا ہے یا میڈیا پہ ہے، ٹو بی آنیسٹ دس از ناٹ کنسنسس ڈرافٹ. اس میں کئی شکیں ایسی بھی ہیں جس پہ ہمیں بھی اعتراض ہے. تحریک انصاف کے رہنما سابق اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر صاحب نے قومی اسمبلی اجلاس سے جارحانہ خطاب کرتے ہوئے کہا کہ کسی طور پر دھونس دھمکی میں نہیں آئیں گے، ہم راستوں، چوراہوں، پارلیمنٹ اور عدالتوں میں لڑیں گے. یاد رکھے واللہ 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 اللہ حاضر ناظر کسی طور پر آپ کی دوست و دمکی میں نہیں آئیں گے. اب مزاحمت کریں گے اگر کوئی اس قسم کی قانون سازی لاتے ہیں. اگر کوئی سمجھتا ہے کہ ہم اس چیزوں سے اس دوست و دمکی سے ڈریں گے تو اس کی غلط فہمی ہے. ہم لڑیں گے پھر راستوں میں، ہم چوراہوں پہ، ہم پارلیمنٹ پہ، ہم عدالت پہ، ہم ہر جگہ لڑائی کریں گے. تحریک انصاف کے سینیٹر علی ظفر صاحب نے پارلیمنٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ کل رات حکومت بہت بوکلائی ہوئی تھی، ان کے پاس نہ نمبرز تھے اور نہ ہی آئینی ترمیم کا مسودہ. نہ ڈرافٹ تھا، نہ کوئی ڈاکیومنٹ تھا، نہ کوئی کاغذ تھا، نہ کاغذ کا ٹکڑا تھا. ساری ہوا میں بات ہو رہی تھی اور کنفیوز تھی. حکومت بالکل کنفیوز تھی، ان کو سمجھ نہیں آ رہی تھی. ریکویسٹ کر رہے تھے کہ کائنڈلی ہماری بات مان لیں. اس قسم کی التجا کر رہے تھے. اوبیسلی ان کے پاس نمبرز نہیں تھے. حکومت ناظرین ان خفیہ ترامیم کو لے کر ویسے تو کئی جواز پیش کر رہی ہے کہ یہ قوم اور ملک کی بہتری کے لیے کیے جا رہے ہیں، لیکن سچ تو یہ ہے کہ ان ترامیم اور جو ڈرافٹ سامنے آیا ہے اس سے تو آئین کا حلیہ ہی ایک طرح سے بگڑتا ہوا نظر آتا ہے کہ آپ ایک کانسٹیٹیوشنل سٹرکچر کو آپ بالکل ایک چینج کرنے کی طرف جا رہے ہوں اور بڑی خطرناک قسم کی یہ شکیں ضرور یا اس میں نکات جو ہے وہ شامل ہیں. لیکن دوسری جانب یہ بھی ہمیں ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے کہ پاکستان میں جوڈیشل ریویو کا کوئی قانون اس وقت موجود نہیں ہے. امریکہ میں 1803 میں پہلی مرتبہ امریکی سپریم کورٹ نے ماربری ورسز میڈیسن نامی ایک کیس کے فیصلے میں کانگریس کے ایکٹ کو غیر آئینی قرار دیا تھا اور اس طرح امریکی سپریم کورٹ نے اس فیصلے کے تناظر میں عدالتی نظر ثانی کا یعنی کہ جوڈیشل ریویو کا حق حاصل کر لیا تھا، اختیار حاصل کر لیا تھا. آج 220 سال گزر چکے ہیں، وہاں ہم نے ایسے کلمات نہیں سنے کہ عدلیہ نے مقننہ کے امور میں دخل دیا ہے. ہمسائے ملک بھارت کی بات کر لیتے ہیں جہاں پر جوڈیشل ریویو ایک قانون کے طور پہ موجود ہے، ان کے آرٹیکل 226 ہے، ان کی کانسٹیٹیوشن کا حصہ ہے، مگر وہاں سے بھی دخل اندازی کا کوئی شور نہیں آتا. پاکستان میں گو کہ یہ قانون موجود نہیں لیکن پھر بھی یہاں آئینی ترمیم کو غیر آئینی قرار دیا جا چکا ہے. ہمارے پاس ایسے پریسیڈنٹس موجود ہیں، ایسی نظیر موجود ہے. سٹرائک ڈاؤن جہاں پر آپ نے قانون سازی کو کیا گیا ہے اور اقلیتی اگرچہ وہ فیصلہ ضرور تھا مگر وہ فیصلہ کرنے والے کوئی اور نہیں تھے، چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ صاحب تھے، جو آج یہ قرار دے رہے ہیں کہ پارلیمنٹ سپریم ہے اور عدلیہ کچھ بھی نہیں کر سکتی. پارلیمان قانون سازی کا اختیار ضرور رکھتی ہے مگر اس بات کو یقینی بنایا جانا چاہیے کہ قانون ساز اسمبلی ایسی کوئی قانون سازی نہ کرے جو آئین کے متصادم ہو یا جس سے شہریوں کے بنیادی حقوق متاثر ہوتے ہوں.